अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों और बहनों, खुश आमदीद रोहेल वॉइस यूट्यूब चैनल पर, जहां आपको मिलती हैं ऐसी कहानियां जो न सिर्फ दिल को झंझोड़ देती हैं बल्कि ईमान को भी ताज़ा कर देती हैं। आज की कहानी उन लोगों के लिए एक खुली तंबीह है जो ज़बान से दूसरों पर हमला करते हैं, गीबत, चुगली और बहतान को मामूली समझते हैं। ये एक हकीकी वाक़या है जिसे मिस्र के मारूफ आलिम दीन शेख मोहम्मद सबरा ने बयान किया। एक ऐसी खातून की कहानी जिसकी मौत के बाद उसका जिस्म गवाही दे रहा था कि वो दुनिया में किन गुनाहों में मुब्तला थी। ज़बान मुंह से बाहर नाकाबिले बर्दाश्त बदबू और एक इबरतनाक अंजाम। आखिर ऐसा क्यों हुआ? उसकी असल वजह क्या थी? आज हम इस सवाल का जवाब हासिल करेंगे, लेकिन सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि सीखने, समझने और अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए। तो आइए रोहेल वॉइस के इस ईमान अफरोज सिलसिले में शामिल हों और दिल से दुआ करें, ऐ अल्लाह हमें ऐसी मौत से बचा जिसमें इबरत हो मगर बख्शिश ना हो। हमें उन लोगों में शामिल फरमा जो ज़बान, दिल और अमल से तेरे पसंदीदा बंदे बन जाएं। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और हम उसी से मदद मांगते हैं, उसी से बख्शिश चाहते हैं और दुरूद व सलाम भेजते हैं नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उन सब पर जो क़यामत तक आपके नक्श कदम पर चलते रहेंगे। मोहतरम भाइयों और बहनों, अजीज़ नाजरीन, आज की कहानी में जिसको मिस्र के मशहूर शेख मोहम्मद सबरा ने बयान किया, एक खातून के बारे में जिक्र है। शेख ने फरमाया कि एक बहन को एक ख़ानदान की तरफ से फ़ोन आया और उनसे गुजारिश की गई कि बराह करम हमारे घर आएँ, हमारी एक खातून का इंतकाल हो गया है और आप गुस्ल मैयत देने में मदद फरमाएं। उस बहन ने जवाब दिया, इंशाअल्लाह मैं आ रही हूँ और मैं अपने साथ एक या दो बहनों को भी लेकर आऊँगी ताकि वो मेरी मदद करें। यह बिल्कुल आम बात है। जो शख्स गुस्ल देता है, चाहे मर्द हो या औरत, वो अकेला नहीं जाता बल्कि अपने साथ एक दो अफराद को मदद के लिए ले जाता है। चुनांचे उस खातून ने दो और बहनों को फ़ोन किया और दोनों ने कहा, इंशाअल्लाह हम भी चलेंगे, क्योंकि मैयत को गुस्ल देने का अजर बहुत अजीम है। ऐसा अजर जो इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मैयत को गुस्ल देने वाले को कितना अजीम बदला अता फरमाता है। चुनांचे वो तीनों खवातीन उस खातून के घर पहुंच गईं जहां वो औरत मौजूद थी और फिर एक बहन कहती है, वल्लाह जब मैंने उस खातून मैयत को लिपटे हुए कपड़े या चादर को हटाया तो उसी लम्हे उसने एक ऐसा मंजर देखा जो उसकी सोच से बाहर था। ऐसा मंजर जिसकी वो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। उसने देखा कि उस फौतशुदा औरत की ज़बान बिल्कुल मुकम्मल तौर पर मुंह से बाहर निकली हुई थी, लंबी होकर उसकी ठोड़ी तक लटक रही थी। उस खातून ने कसम खाकर कहा कि मैंने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा मंजर कभी नहीं देखा। यह सिर्फ ज़बान का किनारा या थोड़ा सा हिस्सा बाहर नहीं था बल्कि पूरी ज़बान मुंह से बाहर ऐसे लटक रही थी जैसे कोई ज़बरदस्ती उसे बाहर निकाले हुए हो। ये मंजर देखकर वो खातून डर गई और फौरन अल्लाह ताला को याद करना शुरू कर दिया। उन्होंने ज़बान को वापस मुंह में डालने की कोशिश की मगर वो वापस नहीं जा रही थी। उन्होंने आहिस्ता से जबड़ा खोलने की कोशिश की और फिर ज़बान को अंदर धकेलना चाहा, मगर ऐसा लग रहा था जैसे कोई ताकत उसे बाहर की तरफ जोर से धकेल रही हो। ये मंजर और हालत देखकर उनके दिलों पर खौफ तारी हो गया। फिर उन्होंने कहा कि कम से कम हम इस मैयत को बिस्तर से उठाकर बाथ टब नहलाने वाली जगह में रख देते हैं, शायद अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे लिए आसानी पैदा कर दे। उन्होंने मैयत को उठाया, बाथ टब में रखा और गुस्ल देने का आगाज किया। अब वो खातून कहती है, वल्लाह उस औरत की मैयत को सिर्फ 2 घंटे गुजरे थे, ना कि 2 दिन, ना 1 हफ्ता, ना ज्यादा वक्त, सिर्फ 2 घंटे, मगर उसके मुंह से इतनी शदीद बदबू आई कि हम वहां खड़े नहीं हो सकते थे। अब सिर्फ ज़बान बाहर नहीं थी बल्कि उसके मुंह से ऐसी बदबू आ रही थी जो नाकाबिले बर्दाश्त थी। 2 खवातीन तो ये सब देखकर और सूंघ कर पीछे हट गईं। उन्होंने कहा कि हम इस बदबू को बर्दाश्त नहीं कर सकते, ये बहुत शदीद है। तब वो खातून कहती है, मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि ए अल्लाह मुझे सब्र अता फरमा, मुझे क़ुव्वत और हौसला दे ताकि मैं ये फरीज़ा मुकम्मल कर सकूं, क्योंकि ये चेहरा देखने में खौफनाक है। ज़बान का यूं बाहर होना और बदबू का नाकाबिले बर्दाश्त होना, ये सब कुछ मेरे लिए बहुत मुश्किल है। अल्हम्दुलिल्लाह उस औरत ने हिम्मत की और गुस्ल देना जारी रखा।
اگر جب بھی وہ زبان کو منہ کے اندر ڈالنے کی کوشش کرتی وہ واپس نہیں جاتی، اور جب منہ تھوڑا سا زیادہ کھولتی تو بدبو اور زیادہ پھیل جاتی۔ اس لیے آخرکار اس نے زبان کو ایسے ہی رہنے دیا اور کفن پہنانے کے دوران چہرے کو ڈھانپ دیا، جبکہ زبان باہر تھی اور بدبو ابھی آ رہی تھی۔ جب غسل مکمل ہو گیا تو خاندان نے میت کو لے جا کر دفن کر دیا، مگر وہ خاتون کہتی ہیں واللہ میں 2 دن تک سو نہیں سکی۔ اس عورت کا چہرہ، اس کی زبان، وہ بدبو بار بار میرے ذہن میں آتی رہی۔ میں سوچتی رہی کہ آخرکار ایسا کیوں ہوا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے ضرور معلوم کرنا چاہیے کہ وہ خاتون کیا عمل کرتی تھی۔ یہ تحقیق کسی تجسس یا غیبت کے لیے نہیں تھی، بلکہ عبرت حاصل کرنے کے لیے تھی۔ پھر وہ ایک ایسی خاتون سے ملی جو اس فوت شدہ عورت کی بہت قریبی دوست تھی۔ انہوں نے ان سے کہا اللہ کے واسطے مجھے سچ سچ بتائیے، یہ عورت دنیا میں کیا کرتی تھی، اس کے معمولات کیا تھے؟ تو وہ قریبی خاتون بولی ہم بہت قریبی دوست تھیں اور میں اسے بخوبی جانتی ہوں۔ اس عورت کی عادت تھی کہ وہ روزانہ دوسروں کے بارے میں برے الفاظ کہتی، خصوصاً عورتوں، پڑوسیوں اور جاننے والوں کے بارے میں۔ اس کی باتیں اتنی زہریلی ہوتی کہ 2 افراد کو آپس میں لڑوا دیتی۔ وہ عورت مسلسل غیبت اور چغلی کرتی رہتی، یعنی ایک کے الفاظ کو توڑ مروڑ کر دوسرے تک پہنچاتی اور دوسرے کے الفاظ لے کر پہلے تک۔ اس طرح کے دونوں آپس میں لڑنے لگتے۔ عجیب بات یہ تھی کہ وہ اس فتنے میں خوشی محسوس کرتی تھی کہ لوگوں کے درمیان فساد ہو رہا ہے۔ پھر شیخ محمد صبرا نے کہا کہ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ایسے اعمال مسلمانوں میں ہو رہے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک سچا مومن وہ ہوتا ہے جو صرف اچھی بات کہے یا خاموش رہے۔ اگر آپ کو علم ہو کہ آپ کے الفاظ کسی کو فائدہ دیں گے تبھی بولیے، اور اگر آپ جانتے ہیں کہ آپ کی باتوں سے فساد ہوگا تو بہتر ہے کہ آپ خاموش رہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا غیبت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی یا بہن کے بارے میں ایسی بات کہو جو اسے ناگوار ہو۔ صحابی نے پوچھا اگر وہ بات اس میں موجود ہو تبھی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر وہ بات اس میں ہے تو وہ غیبت ہے، اور اگر وہ بات اس میں نہیں ہے تو تم نے بہت بڑا بہتان باندھا ہے۔ پھر شیخ نے کہا افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری بہنیں، ہاں بھائی بھی شامل ہیں، مگر عورتوں کی تعداد زیادہ ہے۔ وہ فون پر یا ملاقات میں دوسروں کی برائیاں کرتی ہیں، یہ کہتی ہیں کہ فلاں عورت ایسی ہے، وہ یہ کرتی ہے، وہ ویسی ہے۔ شیخ نے کہا میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم ایسی حالت میں مرنا نہیں چاہتے جیسے وہ عورت مری، اس کی زبان باہر تھی اور بدبو ناقابل برداشت تھی۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ایمان کی حالت میں مریں، قرآن اور سنت پر عمل کرتے ہوئے مریں، اللہ کی توحید کا اقرار کرتے ہوئے مریں اور اللہ سے ملاقات کریں۔ اللہ ہمیں ان برائیوں سے محفوظ رکھے، ہمیں صالح بنائے، ہمارے دلوں، زبانوں اور اعمال کو پاک کر دے، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جو اللہ کی رضا کے لیے جیتے ہیں اور اس کی رضا میں دنیا سے رخصت ہوتے ہیں۔